गलतियों की किताब। क्या आप गलतियों की किताब का खुलासा पेश कर सकते हैं? गलतियों की सारी किताब किस चीज़ के बारे में है? मुसन्निफ गलतियों की कलीसिया के नाम ख़त के पहले बाब की पहली आयत इस किताब के मुसन्निफ के तौर पर पौलुस रसूल की निशानदेही करती है। सन तहरीर ये किताब यानी गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त नए अहदनामा की गालिबन सबसे पहले तहरीर होने वाली किताबों में से है, जो 49 बाद अज़ मसीह के फ़ौरन बाद मुरतब की गई थी। तहरीर का मकसद गलतिया की कलीसियाएँ ऐसे ईमानदारों पर मुश्तमिल थीं जो यहूदियत और गैर अक़वाम से मसीहत में आए थे। इन कलीसियाओं के नाम ख़त लिखने के पीछे पौलुस रसूल का मकसद उनको ईमान में मुस्तहकम करना और ख़ुसूसन ये वाज़ेह करना था कि रास्तबाजी मूसवी शरीयत की बजाय सिर्फ ईमान ही से मुमकिन है। गलतिया की कलीसियाओं को इसलिए लिखा गया था क्योंकि इस इलाके की कलीसियाओं को एक मजहबी बहरान का सामना था। इंसानी कामों की बजाय सिर्फ ईमान के वसीला से रास्तबाज ठहराए जाने की बुनियाद सच्चाई को यहूदी माइल ईमानदार मुस्तरद कर रहे थे और इस बात पर इसरार कर रहे थे कि मसीहियों के लिए मूसवी शरीयत की पैरवी करना ज़रूरी है। और यहूदी माइल ईमानदार ख़ुसूसन इस बात पर जोर दे रहे थे कि निजात के ख्वाहिशमंद गैर अक़वाम के लोगों के लिए ख़तना करवाना लाजमी है। दूसरे अल्फाज में कहें तो मसीही बनने के लिए आपको पहले यहूदियत को कबूल करना होगा। जब पौलुस रसूल को मालूम हुआ कि गलतिया की कलीसियाओं में इस बिद्दत की तालीम दी जा रही है तो उसने मसीह में हमारी आज़ादी पर जोर देने और इस गुमराहकुन खुशखबरी को रोकने के लिए एक ख़त लिखा जिसे यहूदी माइल ईमानदार फ़रोग़ देने की कोशिश कर रहे थे। कलीदी आयत गलतियों 2 बाब 16 आयत। तो भी ये जान कर के आदमी शरीयत के अमाल से नहीं बल्कि सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने से रास्तबाज ठहरता है, खुद भी मसीह यीशु पर ईमान लाए ताकि हम मसीह पर ईमान लाने से रास्तबाज ठहरें, ना कि शरीयत के अमाल से, क्योंकि शरीयत के अमाल से कोई बशर रास्तबाज ना ठहरेगा। गलतियों 2 बाब 20 आयत। मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ और अब मैं ज़िंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में ज़िंदा है, और मैं जो आप जिस्म में ज़िंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ, जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाला कर दिया। गलतियों 3 बाब 11 आयत। और ये बात ज़ाहिर है कि शरीयत के वसीला से कोई शख्स खुदा के नज़दीक रास्तबाज नहीं ठहरता, क्योंकि लिखा है कि रास्तबाज ईमान ही से जीता रहेगा। गलतियों 4 बाब 5 से 6 आयत। ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको ले पालिक होने का दर्जा मिले, और चूँकि तुम बेटे हो इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा जो अब्बा यानी आए बाप कह कर पुकारता है। गलतियों 5 बाब 22 से 23 आयत। मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिलम, परहेज़गारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। गलतियों 6 बाब 7 आयत। फरेब ना खाओ, खुदा ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि आदमी जो कुछ बोता है वही काटेगा। मुख्तसर खुलासा ये हकीकत कि हम ईमान के वसीला से फ़ज़ल ही से रास्तबाज ठहराए गए हैं का मतलब ये है कि रूहानी एतबार से हम आज़ाद हैं। हम पुराने अहदनामे की शरीयत के कवानीन के पाबंद नहीं हैं। पौलुस हर उस शख्स की सख्ती से मज़म्मत करता है जो खुदा के फ़ज़ल की अहमियत को कम करता है और इंजील की खुशखबरी को तब्दील करने की कोशिश करता है। गलतियों 1 बाब 8 से 10 आयत। वो अपना रसूली तस्दीकनामा पेश करता। गलतियों 1 बाब 11 आयत का 2 बाब 14 आयत, और इस बात पर जोर देता है कि रास्तबाजी शरीयत के कामों की बजाय मसीह पर ईमान के वसीला से मिलती है। गलतियों 2 बाब 21 आयत। गलतिया के ईमानदारों को अपनी मसीही आज़ादी पर कायम रहना और दोबारा ग़ुलामी के जुए जो कि मूसवी शरीयत है में नहीं जुतना चाहिए। गलतियों 5 बाब 1 आयत। मसीही आज़ादी किसी भी इंसान की गुनाह आलूदा फितरत की तस्कीन का ज़रिया नहीं है,
بلکہ یہ آزادی ہمیں ایک دوسرے سے محبت رکھنے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ غلطیوں 5 باب 13 آیت، 6 باب 7 سے 10 آیات۔ مسیحی زندگی جسم کو خواہشات کے مطابق نہیں بلکہ روح القدس کی قوت میں بسر کی جانی چاہیے۔ غلطیوں 5 باب 16 سے 18 آیات۔ کیونکہ جسم صلیب پر مصلوب کر دیا گیا ہے، غلطیوں 2 باب 20 آیت، اور اس کے نتیجے میں روح القدس ایماندار کی زندگی میں اپنا پھل پیدا کرتا ہے، غلطیوں 5 باب 22 سے 23 آیات۔ لہٰذا اصل معاملہ یہ نہیں کہ کسی شخص کا ختنہ ہوا ہے یا نہیں، بلکہ اصل معاملہ یہ ہے کہ آیا وہ نیا مخلوق ہے یا نہیں، غلطیوں 6 باب 15 آیت۔ نجات روح القدس کا کام ہے اور ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونا چاہیے، دیکھیں یوحنا 3 باب 3 آیت۔ روحانی اعتبار سے ختنے جیسے ظاہری مذہبی رسوم کی کچھ اہمیت نہیں۔ پرانے عہد نامے کے ساتھ ربط۔ پولس رسول کے غلطیوں کی کلیسیا کے نام اس خط کے اندر نجات بخش فضل جو کہ خدا کا تحفہ ہے اس موسوی شریعت کے مد مقابل کھڑا ہے جو نجات نہیں دے سکتی۔ یہودی مائل ایماندار جو ابتدائی کلیسیا میں نمایاں تھے وہ رازبازی کے حصول کے وسیلہ کے طور پر موسوی شریعت کو اپنانے پر زور دیتے تھے، حتیٰ کہ پطرس رسول بھی عارضی طور پر ان کے فریب کے جال میں پھنس گیا تھا، غلطیوں 2 باب 11 سے 13 آیات۔ شریعت بمقابلہ فضل کے عنوان پر مبنی موضوعات جو غلطیوں کے نام خط کو پرانے عہد نامے سے جوڑتے ہیں درج ذیل ہیں۔ رازبازی مہیا کرنے میں شریعت کی ناکامی 2 باب 16 آیت، شریعت کے اعتبار سے ایماندار کی موت 2 باب 19 آیت، ایمان کے وسیلہ سے ابراہیم کا رازباز ٹھہرایا جانا 3 باب 6 آیت، شریعت کا خدا کی نجات کے بجائے خدا کے غضب کا اظہار کرنا 3 باب 10 آیت، اور محبت بطور شریعت کی تکمیل 5 باب 14 آیت۔ تمام مسیحی ایماندار سارہ کی روحانی اولاد ہیں، نہ کہ ہاجرہ کی، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک لونڈی کی بجائے ایک آزاد عورت کی اولاد ہیں۔ اس لحاظ سے ہم اسماعیل جو انسانی کاوش کا نتیجہ ہے کی بجائے وعدے کے فرزند اسحاق کے زیادہ قریب ہیں، 4 باب 21 سے 31 آیت۔ غلطیوں اور یعقوب کا خط مسیحیت کو سمجھنے کے 2 بہت امدادی پہلوؤں سے متعلق ہیں۔ غلطیوں کے نام خط رازباز زندگی کو جنم دینے والی فضل کی خوشخبری پر روشنی ڈالتا ہے، غلطیوں 3 باب 13 سے 14 آیات۔ یعقوب کا خط ایمان کی تصدیق کرنے والے رازباز زندگی پر روشنی ڈالتا ہے۔ اس میں کچھ تضاد نہیں ہے کہ یعقوب کا خط بھی انجیل کے وسیلہ سے نئی پیدائش پر زور دیتا ہے، یعقوب 1 باب 18 آیت، اور غلطیوں کے نام خط اپنے آخری 2 ابواب میں مسیحی عملی زندگی پر صرف فضل کے عقیدے کا اطلاق کرتا ہے۔ عملی اطلاق۔ غلطیوں کی کلیسیا کے نام خط کا مرکزی موضوع 3 باب 11 آیت میں پایا جاتا ہے، رازباز ایمان سے جیتا رہے گا، ہمیں اس سچائی پر قائم رہنا چاہیے، شریعت سے کسی طرح کا سمجھوتا یا نجات کے حصول کے لیے خدا کے فضل کے ساتھ انسانی کوششوں کی آمیزش کرنا بدعت کا باعث بنتا ہے۔ اگر شریعت کی پیروی سے ہمارے لیے نجات ممکن ہوتی تو یسوع کو صلیب پر جان دینے کی کچھ ضرورت نہیں تھی، غلطیوں 2 باب 21 آیت۔ اپنے کاموں کے وسیلہ سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرنا فضل کو بے اثر کر دیتا ہے۔ ہم نہ صرف ایمان کے وسیلہ سے نجات پاتے ہیں، یوحنا 3 باب 16 آیت، افسیوں 2 باب 8 سے 9 آیات، بلکہ مسیح میں ایماندار کی زندگی دن بدن لمحہ بلمحہ اسی ایمان کے وسیلہ سے گزرتی ہے، غلطیوں 2 باب 20 آیت۔ اور یہ ایمان ہم اپنے طور پر بھی پیدا نہیں کر سکتے کیونکہ یہ کاموں کا نتیجہ نہیں بلکہ خدا کا تحفہ ہے، دیکھیں افسیوں 2 باب 8 سے 9 آیات۔ تاہم یہ ہماری ذمہ داری اور خوشی ہے کہ ہم اپنے ایمان کا مظاہرہ کریں تاکہ دوسرے لوگ روحانی اصولوں، بائبل کے مطالعہ، دعا، فرمانبرداری وغیرہ کے وسیلہ سے ایمان میں بڑھنے کے لیے ہماری زندگی میں مسیح کے کاموں کو دیکھ پائیں۔ یسوع نے فرمایا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اس پھل سے پہچانے جاتے ہیں، متی 7 باب 16 آیت، جو ہمارے اندر موجود ایمان کا ثبوت ہے۔ تمام مسیحیوں کو اس نجات بخش ایمان میں بڑھتے رہنے کی بھرپور کوشش کرتے رہنا چاہیے جو ہمارے اندر موجود ہے، تاکہ ہماری زندگی سے مسیح کی عکاسی ہو۔ اس طرح دوسرے لوگ آپ کے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں گے، متی 5 باب 15 آیت۔
آمین اور آمین۔